गए थे जिस फ्रीजर्स के अंदर इनको डेड बॉडीज को सिक्योर किया जाना चाहिए, हमारी इतलात के मुताबिक वो फ्रीजर भी खराब हैं और उन फ्रीजर्स के अंदर जो लाशें हैं उनका भी यही हाल है। पहले कहा गया कि जी वो हम बच्चों को पढ़ाने के लिए लावारिस लाशें जो हैं उसका इस्तेमाल करते हैं। तो मेरा सवाल यह है कि इनके खुद डॉक्टर्स, कल डॉक्टर्स मैंने सीमी जमाली को सुना जो कराची की डॉक्टर हैं, उन्होंने कहा कि हम फ्रेश जो लाशें होती हैं वो देते हैं बच्चों को पढ़ने के लिए। तो ये जो पुरानी लाशें हैं, ये जो सड़ रही हैं, इस पे शर्म आई? परवेज इलाही साहब आज आईटी के महकमे के ऊपर अरसलान बेटे के साथ जो है बैठ के गुफ्तगू फरमा रहे हैं। वो कह रहे हैं उनसे पहले आईटी का महकमा नहीं था और उनको शर्म नहीं आई है कहते हुए कि वो अरफा टावर के अंदर बैठे थे, जो टावर शहबाज शरीफ का बनाया हुआ है। जो एप्स का वो दोबारा इफ्तिताह कर रहे हैं वो शहबाज शरीफ के दौर की बनी हुई है। उनको शर्म नहीं आई कि आज वो निश्तर चले जाते? उनको शर्म नहीं आई कि जाके देख लेते कि ये जो इंसानी लोगों के साथ जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लाशों के साथ क्या हो रहा है? और मेरा सवाल यह है, यास्मीन राशिद कहां है? डॉक्टर यास्मीन राशिद जो पेशे के एतबार से एक डॉक्टर भी है, मेरा सवाल यह है कि उनको नहीं मालूम? ये टेक्निकलिटीज मुझे आपको हमको नहीं मालूम हो सकती, उनको तो मालूम है ना। उनको मालूम है पाकिस्तान में, पंजाब में कितनी मॉर्चरीज हैं। उन्होंने 3.5 साल के अंदर कितनी मॉर्चरीज नहीं बनाई। ये जो जिसके अंदर आप लाशें रखते हैं, इसको उर्दू में मुर्दा खाना, मुर्दा खाने के कितने बनाए यास्मीन राशिद ने? वो तो डॉक्टर है ना, उनको पता है कि जो बच्चों को पढ़ने के लिए कौन सी लाशें देनी होती है। फिर वो लाशें जो है अगर आप पढ़ने के लिए भी देंगे तो लाशों की तकद्दुस और एहतराम फिर भी वाजिब है, मजहबी तौर पर भी वाजिब है और वो इखलाकी तौर पर भी वाजिब है। कि लावारिस लाश का ये मतलब है कि आप उसको गिद्धों को और कव्वों को खाने के लिए छोड़ दें? क्या लावारिस लाशों का ये मतलब है कि आप उनको सूखने के लिए जो है और बारिश में भीगने के लिए छतों पर डाल दें? आपको शर्म नहीं आई? आपको खौफे खुदा नहीं है? यास्मीन राशिद आपको मिलेंगी इमरान खान की खातर मदारत करते हुए, आपको सियासी जलसे अरेंज करती हुई मिलेंगी, आपको बदजबानी करती हुई मिलेंगी। लेकिन मेरा सवाल है मीडिया के थ्रू, यास्मीन राशिद साहिबा को आखिरी दफा आपने वजीर सेहत बन के अपने काम करते हुए कब देखा? यास्मीन राशिद ने खुद तौफीक हुई उसको कि वो जाकर वो खुद मुल्तान के अंदर देखे वहां क्या हो रहा है? क्या यास्मीन राशिद ने खुद उनको इतना एहसास नहीं हुआ कि पूरा मुआशरा इसके ऊपर जो है वो झंझोड़ा गया है, पूरी जो सोसाइटी है वो तकलीफ में है। लेकिन इनको अभी भी क्या है, बंदे पूरे करो, हमने लॉन्ग मार्च लेके जाना है। अभी भी बातें क्या हो रही है पीटीआई के अंदर कि वो कारकुन पर वो ओहदेदार पूछ रहे हैं कि जी बताएं कितने दिनों का इंतजाम करना है और जो है वो हमने कितने दिन वहां ठहरना है, हमें बताएं उस हिसाब से, और खर्चा कौन करेगा? वो पूछ रहे हैं हमें लिस्टें दें ताकि हम लॉन्ग मार्च अनाउंस करें। और ये जो लिस्टें बनी है, ये जो 500 लाशों की लिस्टें बनी है, इसका जवाब किससे लेना है हमने? इसका जवाब यास्मीन राशिद साहबा देंगी या वो फितना देगा जो इस मुल्क के अंदर सिर्फ फितना तो फैला सकता है, आम आदमी के लिए काम नहीं कर सकता? दूसरी बात, जो पंजाब इंस्टीट्यूट न्यूरो सर्विसेज है उसके अंदर और जनरल हॉस्पिटल के अंदर अद्वियात की फराहमी बंद कर दी गई है क्योंकि ठेकेदार को पैसे नहीं मिले। पिछले 70 लाख रुपया उसका वाजिबुल अदा था, 70 लाख रुपया सिर्फ वाजिबुल अदा था, उसने अद्वियात की फराहमी बंद कर दिया। मुझे बताइए, जो पेशेंट्स वहां मर रहे हैं उनकी अद्वियात का जिम्मा कौन लेगा? उनको जो इतने दिनों से अद्वियात नहीं मिल रही, यास्मीन राशिद साहिबा उन लोगों को अद्वियात की जरूरत है। यास्मीन राशिद साहिबा उन लाशों को तदफीन की जरूरत है। यास्मीन राशिद साहिबा उन जो मरीज जिनको आपने सेहत कार्ड के जो है वो उसके पीछे लगाया और पूरे पंजाब से जो शहबाज शरीफ साहब ने फ्री अद्वियात और फ्री टेस्ट किए हुए थे वो आपने खत्म कर दिए। पंजाब को इसकी जरूरत है, पंजाब को फितने की जरूरत नहीं है। पंजाब को अब आपको समझ में आ रहा है कि पंजाब हुकूमत क्यों ली गई थी? पंजाब हुकूमत को खिदमत करने के लिए नहीं ली गई थी, पंजाब हुकूमत इस फितने को पालने के लिए ली गई थी। पंजाब हुकूमत इस फितने के लिए रिसोर्सेज को देने के लिए ली गई थी। और फिर तीसरी अहम बात, मियो हॉस्पिटल की आईसीयू में एक 7 दिन के बच्चे को चींटियों ने खा लिया। उस बच्चे की लाश देखी नहीं जा सकती और वो जाहिर है बच्चा खुदा ताला के पास, खालिक हकीकी के पास चला गया। लेकिन क्या आपका क्या ख्याल है कि इसका जवाब किसी से नहीं लिया जाएगा?
یا اس کا جواب کسی سے نہیں لیا جانا چاہیے؟ اس بچے کو جو آئی سی یو کا، اگر میو ہاسپٹل کی آئی سی یو کا یہ حال ہے تو مجھے بتائیے کہ میں وہ جو باقی ریموٹ ایریاز ہے، راجن پور ہے، جو لیا ہے، جو اس کی کوئی تحصیلیں ہیں اس کے اندر، ان کے اندر کیا ہو رہا ہوگا؟ ان کی آئی سی یوز کا کیا حال ہوگا؟ یاسمین راشد صاحبہ، وہ بچہ آپ کے ذمہ ہے. اس بچے نے قیامت کے دن آپ کا گریبان پکڑے گا، وہ آپ کا دوپٹہ پکڑے گا، پوچھے گا آپ سے اس کا قصور کیا تھا. آپ حاکم وقت ہیں، آپ بڑی بڑی باتیں کر کے آئی تھیں، آپ ایک ڈاکٹر ہیں، لیکن آپ کی 0/0 بھی آپ کی کارکردگی نہیں ہے. نہ 3.5 سال آپ کوئی کام کر سکی، اور اب آپ کا کوئی کنسرن نہیں ہے. پنجاب جائے بھاڑ میں، مریض جائیں، وہ جو ہے ان کی لاشیں بے شک سوکھ جائیں، گدھ کھا جائیں، جو مرضی. آپ لوگ سیاسی گدھ تو تھے، لیکن آپ نے سیاسی گدھوں نے اصلی گدھوں کو بھی یہ موقع دے دیا کہ وہ آج عام آدمی کی لاشیں کھا رہے ہیں. وہ لاوارث لاشیں لاوارث نہیں ہوا کرتی. قانون کے تحت وہ لاوارث لاشیں حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہیں، حکومت وقت ان کی وارث ہوتی ہے. اور آپ نے جو کچھ کیا، اب کیا کیا جا رہا ہے؟ اب وہ مٹی پاؤ، وہ جو مٹی پاؤ ہوتا ہے، اب آج کل وہ چل رہا ہے مٹی پاؤ. لیکن مٹی پانے نہیں دوں گی میں آپ کو، قطعاً نہیں ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا. اگر ہم سب کو ایز اے پاکستانی، ایز اے انسان، سیاسی پارٹیاں چھوڑ دیں جو بھی ہوں گی ہماری، کیا آپ کی روح بھی نہیں لرزی؟ آپ کے اوپر ڈبل ذمہ داری ہے. آپ ایک انسان ہیں، آپ ایک ڈاکٹر ہیں، اور آپ ایک وزیر ہیں جس کی ذمہ داری ہے یہ سب کام کرنے کے. لیکن آپ کا کام یہ ہے کہ آپ عمران خان کو بلایا کریں روز 90 پہ، اس کے لیے کھانے پکوائیں، اس کے لیے جو ہے فتنہ پھیلانے کے لیے اس کے لیے پارٹیاں ارینج کریں، اور آپ وہاں تشریف رکھا کریں. بس آپ یہ اتنا کریں، آپ کا تو اس سے زیادہ کا کام نہیں ہے. اور وہ جو ہے وہ باقی پوری پنجاب حکومت جو ہے وہ صرف عمران خان کو، وہ آپ نے سنا وہ پرویز الہی صاحب نے کہا وہ عمران خان کا خیال رکھا کریں. تو یہ عمران خان کا خیال رکھنے کے لیے آئے ہیں، عام آدمی کا خیال رکھنے کے لیے نہیں آئے ہیں. نہ ان کا عام آدمی سے کوئی لینا دینا ہے. اور اب بھی شرمندگی اور ڈٹائی کی ایک ایگزامپل ہے پرویز الہی صاحب. بالکل شرم اور ڈٹائی کی اگر کوئی شکل ہو سکتی ہے وہ پرویز الہی ہے. عرفہ کریم ٹاور میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جب میں آیا آئی ٹی کا محکمہ ہی نہیں تھا. جن ایپس کا بار بار افتتاح کر رہے ہیں، ارسلان بیٹے کی کارکردگی پوچھو تو صحیح، سوائے چوری کرنے کے وہی تمام ایپس جو شہباز شریف صاحب کے دور کی بنی ہوئی ہیں، وہ چوری کر کے اس میں اپنی تختی لگانے کا. اور ارسلان بیٹے نے صرف آج کل ویسے غداری سے لنک کرنے والا کام بھی ان کو تھوڑا کم ہوا ہے. بہت سارے لوگ بول رہے ہیں ارسلان بیٹا آج کل کارکردگی ٹھیک نہیں ہے اس کی، وہ آج کل غداری سے لنک نہیں کر رہا شاید لوگوں کو. یہ شرم آنی چاہیے آپ کو. پرویز الہی صاحب، آپ کو شرم نہیں آئی؟ سرگان کے ساتھ ایک دن نہیں کھڑے دیکھا آپ کو کسی نے، کسی ایک دن آپ کو سرگان کے ساتھ کسی نے نہیں دیکھا. یہ جو نشتر میں اتنا کچھ ہوا، آپ کو شرم نہ آئی کہ آپ آج یہاں بیٹھ گئے عرفہ کریم ٹاور میں، اے سی والے آپ کمرے میں بیٹھ گئے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے تھی. آپ وہاں جاتے، جا کے وہاں دیکھتے وہاں کیا ہو رہا ہے، جا کے وہاں پوچھتے کیا ہو رہا ہے. پولیس جو ہے اسپتال پہ ڈال رہی ہے، اسپتال پولیس پہ ڈال رہی ہے، بس ٹھیک ہے مٹی پا دو. 500 لاشوں کی بات ہے، ایک آدھی لاش کی بات نہیں ہے. اور یہ 500 لاشیں پرویز الہی، عمران خان اور یاسمین راشد جو ہے اس کا جواب. لاہور میں ترجمان مسلم لیگ نون اسما بخاری پریس کانفرنس کر رہی ہیں. اگر آپ کو مسلم لیگ نون کے